पहले तो देखिए मैं एक बात बताऊं, पेशावर मेरा अपना शहर है। पाकिस्तान के जिस शहर में हम जाएं, इंसाफ का दरवाज़ा हम खटखटाते रहते हैं। आप मीडिया का शुक्रिया अदा करती हूं, क्योंकि जितना मीडिया पे इस वक्त कदगन है, जिस तरह पीटीआई के ऊपर है, या आपकी भी हिम्मत है कि हमारी आवाज़ आप किसी तरीके से भी पहुंचाते रहते हैं। आज जहां पे मैं यहाँ पे पेशावर हाई कोर्ट में मैं अपनी बेल के लिए आई थी, बेल बिफोर अरेस्ट के लिए, जो कि मुझे 3 वीक्स के लिए मुझे दे दी गई है। बहुत अफसोस है मुझे, क्योंकि बहुत सी मुज़क्कर FIR होती हैं। इस FIR में टेक्स्ट में मेरे ऊपर ये कहा गया है कि मैंने पुलिस बस से इस्लामाबाद एहतजाज में 26 तारीख को मैंने पुलिस बस से कंबल, बिस्तरे और मोटरसाइकिल मैंने चोरी की है। आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि ये जो कातिल हुकूमत है ये किस हद तक पहुंच चुकी है। ये हुकूमत कातिल है। ये अपने कत्ल के ऊपर और जो इन्होंने साना है इस्लामाबाद में निहत्थे लोगों के ऊपर, पीसफुल प्रोटेस्टर के ऊपर जिन्होंने गोलियां चलाई, उसको छुपाने के लिए इस किस्म के FIR कर रही है। एक FIR में कल इस्लामाबाद के अंदर 5,500 PTI के कारकुनान को पेश किया गया। लगता था कि पूरा जलसा हो रहा था। इतने काले करतूत 17 सीटों वाली जमात को करने के लिए कर रहे हैं, और हम खवातीन को कोर्ट्स के अंदर भेजा हुआ है कि किसी ने थाने के ऊपर हमला किया है, किसी ने पुलिस की वर्दी जो है वो फाड़ी, किसी ने बुलेट प्रूफ जैकेट छीन ली या असला लहराते हुए गए वहां पे। मुझे सिर्फ अफसोस से ये बात कहनी पड़ती है कि देखिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर इमरान खान है। वो इस मुल्क के लिए खड़ा है, वो इस मुल्क से बाहर नहीं जा रहा। वो पाकिस्तान का मुकदमा पाकिस्तान के अंदर काल कोठरी में बैठ के वो लड़ रहा है। आपने उसकी बेगम साहिबा को, उसकी बहनों को कोर्ट के अंदर खड़ा किया, आपने जेल के अंदर भेजा, और हम कारकुनान की तो हर रोज हम इंसाफ के कटहरे में खड़े होते हैं। 24 तारीख को जितने लोग मेरे लीडर इमरान खान की कॉल पे इस्लामाबाद पहुंचे, वो किसी जमीन पे कब्जा करने के लिए नहीं आए थे। वो किसी के घर पे चादर और चार दीवारी के ऊपर हमला करने के लिए नहीं आए थे। वो कोई बैंक लूटने के लिए नहीं आए थे। वो पाकिस्तान की क्रीम थी, उनकी सोच थी। वो जात पात और नजरिए से ऊपर थे। वो पाकिस्तान का मुकदमा लड़ने के लिए आए थे, और उनका मुकदमा सिंपल था कि आपने 8 फरवरी को हमारा मैंडेट छीना, हमने वोट की पर्ची इमरान खान के लिए डाली और आपने हमसे वो छीन लिया। दूसरा उनका मुतालबा यह था कि इमरान खान समेत जितने भी बेगुनाह लोग इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जेलों में, उनको रिलीज किया जाए। तीसरी उनकी डिमांड ये थी कि जो आप अब रात के अंधेरे में माओ बहनों बेटियों को उठा के आप आईनी तरामीम करवाते हैं, आईन की बालादस्ती के लिए वो खड़े थे। वो अपना हक मांगने के लिए आए थे। अफसोस की बात यह कि आपने वोट के जरिए उनको पसपानी किया, आपने वाटर कैनन के जरिए उनको पसपानी किया, आपने शेलिंग के जरिए उनको पसपानी किया। आपने हर हद पार कर दी। आपने 12 घंटे बिजली बंद करके आपने सीधी उनको गोलियां मारी। हमारे लोग शहीद हुए, आपने लोगों को यतीम किया। इस वक्त भी वालिदैन जो है वो ढूंढ रहे हैं अपने बच्चों को। मेरे डेरा गाजी खान का शफीक लून जब शहीद हुआ, उसकी लाश नहीं दी जा रही थी, और लाशों के ऊपर पर्दा डालने के लिए उनके वालिदैन को कहा जा रहा है कि आप दस्तखत कर दे कि ये एक्सीडेंट में फौत हुआ है या ये इसका कोई और हादसा हुआ था। तो ये रियासत जुल्म कर रही है निहत्थे लोगों के ऊपर, पीसफुल प्रोटेस्टर के ऊपर। हमने इमरान खान का साथ नहीं छोड़ा, और एक और प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि किसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान में, बुशरा बीबी साहिबा में, इमरान खान की बहनों में, इमरान खान में हम सेकेंड ईयर लीडरशिप पर हमारे कारकुनान को प्रोपेगेंडा करके किसी तरीके से हमारी पार्टी में लड़ाई करवाने की कोशिश की जा रही है। मेरी तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि ये जो इस वक्त जो है प्रोपेगेंडा किया जा रहा है हमारे खिलाफ, इसमें ना आए। आपने सीधे सीधे सवाल पूछने हैं, और सवाल ये है कि जिन्होंने डी चौक पे जाके पाकिस्तान का झंडा लहराया, इमरान खान के हक में नारे लगाए, और उन्होंने पाकिस्तान का कौमी तराना जब उन्होंने वहां पे सुना खड़े होके, आपने उन पीसफुल प्रोटेस्टर को गोली क्यों आप लोगों ने उसके ऊपर चलाई? फिर आपने लाशें जो है वो क्यों गायब कर दी? और हमारे कारकुनान अभी तक गायब हैं। इस वक्त वो रुल रहे हैं, वो कोर्ट्स के अंदर चक्कर लगा रहे हैं। पूरे पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, लेकिन आपको सिर्फ ये पड़ी हुई है कि आपने किस तरह इमरान खान को और उसकी पार्टी को खत्म करने की आपने कोशिश करनी है। ये खत्म नहीं होगी। इमरान खान का नजरिया गोली मारने से खत्म नहीं होगा। ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा लीडर है। जब एक वर्कर शहीद हो रहा है और अपने खून से वो 804 लिख रहा हो, तो आप अंदाजा लगा ले कि ये शख्स आपसे बहुत बड़ा है, इसका कद काट बहुत बड़ा है। हम बेशक आज पेशावर हाई कोर्ट के अंदर पेश हो, कल फैसलाबाद में हो, कल कहीं पर भी हो, हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ खड़े होंगे।
اور انشاءاللہ مجھے یہ اللہ پہ یقین ہے کہ عمران خان دوبارہ سرخرو ہو کے اٹھے گا. ہمارے ورکرز بالکل مایوس نہ ہو, آپ بالکل مایوس نہ ہو, لیکن آپ اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں, اپنے شہداء کے لیے آواز بلند کریں, کیونکہ ہمارے لوگوں کو گولی ماری گئی. بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ عوام جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے, لیکن پنجاب کے عوام تو نہیں کھڑے ہیں, سندھ کے نہیں کھڑے, بلوچستان کے نہیں کھڑے, نکلتے نہیں ہیں. صرف میڈیا تک, سوشل میڈیا تک. میں نے ڈیرہ غازی خان سے الیکشن لڑا ہے. میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ جس طرح کے پی کے کے قافلے کو کٹی پہاڑی کے اوپر اور اٹک کے پل کے اوپر جس طرح ان کو سامنا کرنا پڑا, شیلنگ کا, بربریت کا, گولیوں کا, لاٹھی چارج کا, واٹر کینن کا, شیلنگ کا, جس طریقے سے لوگوں کو مارا پیٹا گیا. ہم جب ڈیرہ غازی خان سے یا ساؤتھ پنجاب سے نکلے, یہاں کے پی کے قافلے نے تو 40 یا 80 میل جو ہے وہ فاصلہ طے کیا ہوگا اٹک سے جو ہے وہ اسلام آباد تک. ہمارے بچپن میں کہتے تھے کہ مکہ جانا بڑا مشکل ہے. 24 تاریخ کو مکہ جانا آسان تھا, اسلام آباد پہنچنا بہت مشکل تھا. ہم لوگ جب 800 میل دور ساؤتھ پنجاب سے قافلہ نکلے تو کسی نے ہماری راہ میں پھول نہیں بچھائے تھے. ہر شخص کو راستے کے اندر, گلے کے اندر, چار دیوارے کے اندر, اس کے اپنے آفیسز کے اندر, پلے کے اندر, جی ٹی روڈ کے اوپر جتنے بھی موٹر ویز تھے, جتنے بھی پل تھے, ان سب کو ٹریکٹر ٹرالیاں لگا کے, ٹرک لگا کے, جتنے بھی غریب وہاں پہ جو ٹرک ڈرائیور تھے اور جو گاڑیوں والے تھے, ان کی چابی اور کاغذات چھین کے پولیس والوں نے, پنجاب پولیس والوں نے تمام راستے بند کر دیے تھے. اس کے باوجود جتنے بھی لوگ تھے پنجاب سے, وہ کسی طریقے سے کوشش کر کے انہوں نے کوشش کی. ہم بھی اپنا قافلہ لے کر آئے, لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, ہمارے پاس ایسی کوئی سورس نہیں ہے, ہمارے پاس ایسی کوئی مشینری نہیں ہے کہ ہم ٹریکٹر ٹرالیاں ہٹاتے یا ہم جو ہے وہ 80 120 فٹ کے 3 کنٹینر وہاں سے ہٹاتے. ہم تو راستے میں سے کسی طریقے سے ہم نے کوشش کی کہ ہم عمران خان کا ساتھ دینے کے لیے آئے. بلوچستان کا قافلہ بھی آیا, سندھ کا بھی آیا, پنجاب سے بھی لوگوں نے کوشش کی اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنے. آپ کا سوال ہے کہ پنجاب سے, آپ پنجاب کو اوپن کر دینا. یہ جو چٹی ان پڑھ ٹک ٹاک وزیر اعلیٰ جو وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, وہ پنجاب کو اوپن کر دیں, وہ اوپن کر دیں, پھر ہم بتاتے ہیں کہ ہم کتنے تعداد میں پنجاب سے لوگ جو ہے وہ اسلام آباد کا رخ کرتے ہیں. پنجاب میں پنجابیوں کے بجائے پختونوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, ان کے کاروبار, ان کے چاپے اسلام آباد میں لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے, پنجاب میں بھی ہو رہا ہے, اور پنجابیوں کو ٹارگٹ نہیں کیا جا رہا ہے. اس سے کیا تاثر دے رہے ہیں وہ؟ میں آپ کی ایک بات بتاؤں, جب بھی پی ایم ایل این کی سیاست ہوتی ہے, یہ ہمیشہ صوبائیت کا کارڈ کھیلتے ہیں, یہ ہمیشہ رنگ و نسل کا کارڈ کھیلتے ہیں, یہ ہمیشہ دوریاں پیدا کرتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہے کہ اس وقت بے گناہ لوگ جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے, جو پیسفل پروٹیسٹر تھے, ان کو خون میں نہلایا گیا صرف اور صرف شہباز شریف کی اور مریم نواز کی کرسی کو جو ہے وہ مینٹین کرنے کے لیے. اس کے بعد جتنے بھی ہمارے پنجاب کے لوگ تھے یا جتنے بھی اس وقت پی کے کے لوگ ہیں, اگر اس میں کوئی صوبائیت کا کارڈ کھیل رہا ہے یا کوئی پختونوں میں, پنجابیوں میں, بلوچوں میں, سندھیوں میں, کشمیریوں میں اگر کوئی نفاق پیدا کرے تو اس کا سہرا بھی صرف پی ایم ایل این کو جاتا ہے. ان کو مبارک ہو یہ گھٹیا سیاست. اگر پاکستان میں پختونوں کو, کشمیریوں کو, جی بی کو, بلوچوں کو, پنجابیوں کو, سندھیوں کو اگر کوئی جوڑ سکتا ہے تو وہ واحد ایک لیڈر ہے عمران خان اور اس کی جماعت پی ٹی آئی. میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں, پی ایم ایل این کی یہ گھٹیا سیاست کو, کہ یہ پختونوں کو, سندھیوں کو, بلوچوں کو اور تمام لوگوں کو آپس میں لڑا رہے ہیں, اور اس کا نقصان انشاءاللہ پاکستان کو نہیں, خود پی ایم ایل این کی سیاست کو ہوگا. حملہ کیا گیا, حملہ ہو رہا تھا, آپ کے ورکرز وہاں پر تھے, اور آپ کے قائدین وہاں پر کیوں نہیں تھے؟ کسی قائد کو, کسی رہنما کو گولی نہیں لگی, آپ کا کوئی قائد جو ہے وہ گرفتار نہیں ہوا, وہ سارے واپس آ گئے. نہیں چاہیے تھا آپ لوگوں کے, آپ لوگ وہاں پر کھڑے ہوں گے, ان کی مجال کے وزیر اعلیٰ پر گولی چلا کے, ان کی مجال کے وزیر اعلیٰ پر گولی چلا کے. دیکھیے میری بات سنیں, یہ ایک پراپر پروپیگنڈا کر کے سوال کو ٹویسٹ کیا جا رہا ہے. میں نے پہلے بھی کہا سوال یہ ہونا چاہیے کہ جو نہتے لوگ اپنے نظریے کی خاطر اسلام آباد آئے, اسلام آباد کسی کے باپ کا نہیں ہے, ہم اور آپ سب کا ہے, ہمارا دارالخلافہ ہے, ہمارا کیپٹل ہے. ہم جتنی بار جائیں گے ہم وہاں پہ جائیں گے, ہمیں کوئی نہیں روک سکتا. وہاں پہ تمام لیڈران, تمام ورکرز, جتنے بھی لوگوں نے کوشش کی, ان کی ہمت کو, ان کی جرت کو سلام ہے کہ وہاں پہ پہنچے. اور شہداء کا تو ہم, اس کا تو کوئی ثانی نہیں, اس کے لیے تو کوئی الفاظ نہیں ہے. سوال یہ ہونا چاہیے کہ اگر کسی بھی طریقے سے ورکرز وہاں پہ پہنچے, یا علی امین خان پہنچے, یا بشرا بی بی پہنچے, تو کس نے یہ رائٹ حکومت کو دیا کہ وہ نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائے؟ کوئی فولاد کا, کوئی لوہے کا نہیں بنا ہوا. پاکستان کے کسی آئین اور قانون میں یہ نہیں لکھا ہوا ہے کہ آپ نہتے لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں.
गोलियां करने वालों से आप सवाल उठाएं, आप हुकूमत से सवाल उठाएं कि आपके हाथ जो है वो खून से रंगे हुए हैं, आपने बेगुनाह लोगों को शहीद किया है। जहां तक पीटीआई क़यादत की बात है, कुछ लोगों को रिजीम चेंज में जमीर फरोशी करके पीटीआई से अलग किया गया, उनको मुबारक को वो लोटे बन गए। कुछ को 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके कुछ लोगों को डराया गया, कुछ लोगों को खरीदा गया, पार्टी को तोड़ने की कोशिश की, मुबारक उन लोगों ने साथ छोड़ दिया। उसके बाद हम जितने भी लोग बचे हुए हैं, हम हर रोज इंसाफ के तराजू पे खड़े होते हैं, हम हर रोज पब्लिक में खड़े होते हैं, हम हर रोज अपने वर्कर्स के सामने खड़े होते हैं और हम अपनी लॉयल्टी का हिसाब देते हैं। हम हर रोज पुलिसरात के ऊपर से गुजरते हैं। हमारे भी खानदान है, हमारी फैमिलीज को भी थ्रेट है, हमारे कारोबार को भी थ्रेट है, लेकिन हम इमरान खान का साथ नहीं छोड़ते हैं। इसलिए वर्कर्स को और लीडरशिप को आपस में अलग करने का प्रोपेगेंडा इंशाल्लाह नाकाम होगा। और सवाल हम उनसे करेंगे, पीडीएम से, पीएमएलएन से, जिन्होंने हत्या लोगों को गोलियां चलाई, इसका हिसाब जरूर होगा। बहुत शुक्रिया।